दुरूस के अंदर आप लोगों ने हिज़कील अलैहिस्सलाम का वाक़या सुन लिया है। औ कल्लज़ी मर्रा अला क़र्यतिन वहिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा, अगरचे बहुत सारे लोगों ने इसको उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया, मगर क़ुरआन और दीगर कुतुब समाविया को मुताला करने के बाद, जिस तरह कि मैंने सहीफ़ा हिज़कील का भी हवाला दिया था कि इससे मुराद हिज़कील अलैहिस्सलाम है, और उन्होंने जो तरीक़ा ज़िक्र फरमाया कि अल्लाह ताला इस गांव वालों को कैसे ज़िंदा करेगा, तो फिर उसके जिसको अल्लाह ताला ने एक मुकाशिफा के ज़रिए, ख्वाब के ज़रिए कुछ दिखाया, जिसको लोग कहते हैं कि वो 100 साल मरा रहा फिर ज़िंदा हुआ। मैंने उसकी तवजीह और उसका ख्वाब और उसका मुकाशफा उनकी किताबों के ज़रिए से बयान किया था। अब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो वाक़या है, इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वाक़या के अंदर भी मैं 2 तफसीरें करूँगा, इसलिए कि हमारी मजबूरी है कि पुरानी तफसीर भी ज़िक्र हो जाए और वो तहकीकी तफसीर भी मज़कूर हो जो कुरान की आयत के साथ जोड़ रखती है और सही लगती है। तो सबसे पहले हमारे उन जमहूर मुफस्सिरीन की तफसीर जो उन्होंने तबरी साहब और उसके टोले से ली है, चूँकि शुरू में यही कुछ लिखा है, मातूरा हजी बगोयम तू मरा हजी बगो, हर एक दूसरे के पीछे चलने वाला है, एक उसकी तारीफ करता है तो दूसरा इसकी तारीफ करता है। तो उन्होंने लिखा है कि इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, इज़ क़ाला इब्राहीम, जब कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, रब्बे ए मेरे परवरदिगार, अरिनी मुझे दिखाइए, कैफ़ तुह्यिल मौता कि तुम मुर्दों को कैसे जिंदा करते हो। क़ाला, अल्लाह ने फरमाया, अवलम तुअमिन, क्या तुम ईमान नहीं रखते, यानी तुम्हें यकीन नहीं है। क़ाला, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बला, क्यों नहीं, ईमान तो रखता हूं, वलाकिन लियत्मइन्न क़ल्बी, लेकिन इसलिए पूछता हूं ताकि मेरा क़ल्ब मुतमईन हो जाए। क़ाला, तो अल्लाह ने फरमाया, फ़ख़ुज़ अर्बअतम मिन अत्तैर, लिहाजा तुम 4 परिंदे ले लो, फ़सुरहुन्ना, आम मुफस्सिरीन ने इसका तर्जमा किया है, फिर उसको टुकड़े टुकड़े करो, इलैका, अपने साथ, सुम्मजअल, फिर रखियो, अला कुल्ल जबलिन, हर पहाड़ पर, मिनहुन्ना, इन परिंदों में से, जुज़अन, कुछ हिस्सा, सुम्मदउहुन्ना, फिर उनको आवाज दो, यअतीनका साया, वो तुम्हारे पास दौड़ कर आएंगी। वालम, और समझ जाओ, अन्नल्लाह अजीजुन हकीम, की अल्लाह बहुत ताकतवर और हिकमत वाला है। सबसे पहले तो मुसलमान भाइयों, ये जमहूर मुफस्सिरीन के तफसीर के मुताबिक तफसीर मैंने की कि वो लोग कहते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे आप दिखाएं आप मुर्दों को कैसे जिंदा करते हैं। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या तुम ईमान नहीं रखते। उसने कहा क्यों नहीं,
لیکن تاکہ میرا قلب مطمئن ہو جائے۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایمان کہا اس کو جاتا ہے جس پر دل مطمئن ہو۔ اللہ تعالی معاف فرمائے، ہمارے پچھلے مفسرین نے مجوسیوں کی وضع کردہ روایات کو اتنا بڑھا چڑھا کر اپنے ذہنوں پر سوار کیا کہ قرآنی معانی اور قرآنی مفاہیم کو انہی روایات کی روشنی میں ترجمہ کر ڈالا۔ اب یہاں ایک بات تو یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرا دل مطمئن ہے، میں ایمان رکھتا ہوں لیکن میرا دل مطمئن ہو جائے۔ تو سب سے پہلی بات اور جو کھٹکتی ہے وہ یہ کھٹکتی ہے کہ ایمان تو اس چیز کا نام ہے جس میں دل مطمئن ہوتا ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے اس سے پہلے جب اس کا نمرود کے ساتھ مکالمہ تھا، 2-3 آیتیں پہلے جائیے، 258 نمبر آیت دیکھ لیجئے، اس میں ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کے بارے میں جو اس نے تعریف کی ہے، تو پہلی بات انہوں نے یہ فرمایا، ربی الذی یحیی و یمیت، میرا رب وہ ہے جو زندہ بھی کرتا ہے اور مار بھی ڈالتا ہے۔ اگر اس کا دل اس بات پر مطمئن نہیں تھا کہ اللہ زندہ کرتا ہے اور مار دیتا ہے یا نہیں، تو اس نے پہلے اس پر استدلال کیسی کیا؟ واضح بات ہے کہ اس کا اس بات پر استدلال کرنے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کو موت کے بعد زندگی پر ایمان بھی تھا اور اطمینان بھی تھا، اس بات میں اس کو کوئی شک نہیں تھا۔ مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے محدثین حضرات نے ایک حدیث بھی پیش کی جس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس جگہ پہنچ کر ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا تو بقول محدثین کے رسول اللہ نے فرمایا کہ نحن احق بالشک من ابراہیم، ہم ابراہیم سے زیادہ شک کرنے کے قابل ہیں۔ گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس روایت میں یہ تہمت باندھ دیا گیا کہ رسول اللہ نے ابراہیم کے سوال کو شک کی بنیاد پر